जंगल में जश्न का समा था। बी मक्खी जाने महफिल बनी बैठी थी। अभी कुछ ही देर पहले की बात है जब बी मक्खी अपनी खुराक की तलाश में निकलने वाली थी कि चुड़िया ने उनका रास्ता रोक लिया। ए बी मक्खी, हर वक्त कहाँ उड़ती उड़ी फिरती हो? कभी हमारे पास भी बैठ जाया करो। चिड़िया बहन बैठ तो जाती, पर क्या करूं, जल्दी में हूँ। मक्खी ने दूर कहीं देखते हुए कहा। ए भी मक्खी, ऐसी भी क्या जल्दी है? वहाँ क्या है जो यहाँ नहीं? चिड़िया ने तजस्सुस से पूछा। वहाँ वो सब कुछ है जो यहाँ नहीं है, बी मक्खी ने शरारत से कहा। अच्छा, जब ही मच्छर मियाँ तुम्हारे साथ सुबह सवेरे निकल जाते हैं। बहन, हमें भी तो बताओ ना, वहाँ तुम्हें क्या मिलता है? बड़ी देर से खामोश बैठी फाख्ता ने इश्तियाक से पूछा तो बी मक्खी ने कहा, आज मैं तुम्हें बता ही दूं कि हम दोनों बहन भाई यानी मैं और मच्छर भैया सुबह सवेरे कहाँ जाते हैं। हम इंसानों की बस्ती में निकल जाते हैं, जहाँ बास घरानों में गंदगी का ढेर लगा होता है। हर चीज़ खुली पड़ी रहती है। मेरा जो जी चाहता है खूब मज़े लेकर ढट कर खाती हूँ। सब मुझे भगाने की कोशिश तो बहुत करते हैं, लेकिन अपने बर्तन ढांक कर और जगह की सफाई करके नहीं रखते। नतीजा ये होता है कि अगर एक जानिब से मुझे उड़ाया जाता है तो मैं मज़े से दूसरी सिमत में जा बैठती हूँ। गंदे बर्तनों पर तो मैं खूब भिनभिनाती हूँ। लोग मज़े मज़े की चीज़ें खाकर बच्चा कुचा और छिलके गली में फेंक देते हैं, जिन्हें मैं खूब मज़े से खाती हूँ और अपनी जान बनाती हूँ। आजकल आमों का मौसम है। बाज़ इंसान ऐसे अहमक होते हैं कि फलों को गला सरा कर फेंक देते हैं, जिसकी वजह से खूब बू फैलती है। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी आधा आम चूस कर फेंक देते हैं और मेरे मज़े आ जाते हैं। मच्छर भैया मेरा खूब साथ देते हैं। इंसानों का खून चूसने में मच्छर भैया को बहुत लुत्फ़ आता है। ठेलों पर खाने पीने की मुख्तलिफ अशिया देखकर मेरी राल टपकने लगती है। खासकर बच्चों के स्कूल के पास तो बहुत ही मज़े आते हैं। बच्चों के लिए फ़रोख्त की जाने वाले खाने पीने की अशिया पर तो समझो मेरा ही राज होता है। खूब भिनभिनाती हूँ, जी भर कर उनका रस चूसती हूँ। मेरे कई और साथी भी मेरे साथ मौज उड़ाते हैं। जब बच्चे हमारी चूसी हुई चीज़ें खाते हैं तो सब बीमार पड़ जाते हैं, खुद भी तकलीफ़ उठाते हैं और इनके अम्मी अब्बू भी परेशान हो जाते हैं। डॉक्टरों का तो क्या कहना, ज़रा ज़रा सी बात पर टेस्ट लिख कर देते हैं और फीस भी भारी वसूल करते हैं। एक ज़र्रा से मेरे रस चूसने से
دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں روپے دواؤں پر اٹھ جاتے ہیں، گھر کا بجٹ الگ متاثر ہوتا ہے اور میں خوب ٹھاٹ سے دھن دھناتی پھرتی ہوں۔ بی مکھی بڑے فخر سے انسانوں کی حماقت اور اپنی دانائی کی داستان سنا رہی تھی اور تمام پرندے بڑی دلچسپی سے سن رہے تھے۔ گہری سوچ میں ڈوبے بلبل نے کہا، اے بی مکھی، انسان اتنا طاقتور ہو کر بھی تمہیں کچھ نہیں کہتا؟ بلبل کی حیرانی پر بی مکھی نے زوردار کہہ لگایا، طاقتور اور انسان؟ بھائی، یہ اچھا مزہ کیا تم نے۔ لو سنو، یہ انسان بھی خوب ہوتے ہیں، پہلے خود ہی ہمیں دعوت دیتے ہیں، جب ان کے بلاوے پر ہم چلے جاتے ہیں تو بجائے مہمان نوازی کے ہمیں مار بھگانے کی دھن میں لگ جاتے ہیں، لیکن کامیاب نہیں ہوتے، کیونکہ ہم میں ایک کاہے بہت ہے۔ ہم میں سے کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ میرا ہے، وہ تیرا ہے، جو بھی ملتا ہے مل بانٹ کر کھاتے ہیں، اور لالچی انسان، اس کا بس چلے تو سب کا مال ہڑپ کر جائے۔ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے چکر میں انسان خود کو کمزور کرتا چلا جاتا ہے۔ ذرا سی بات پر ایک دوسرے کو جان سے مار دینا انسانوں کے لیے معمولی بات ہے۔ پھر تم ہی کہو بلبل، انسان طاقتور کیسے ہو سکتا ہے؟ بولی کوئل، یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ انسان کے قول و فعل میں تضاد ہوتا ہے، صفائی کی اہمیت بھی جانتا ہے اور غلاظت کے ڈھیر بھی لگاتا رہتا ہے، گندگی کے نقصانات اٹھانے کے باوجود اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتا، حالانکہ یہ بات وہ ہم سے بہتر جانتا ہے کہ عمدہ صحت کے لیے صفائی بہت ضروری ہے، اتنی ضروری جتنا کہ زندہ رہنے کے لیے تازہ ہوا اور سانس لینی ضروری ہے۔ اور مچھر بھیا نے تو کئی انسانوں کا خون چوس کر انہیں ملیریا میں مبتلا کر دیا، مگر انسان اتنا بے بس ہے کہ ذرا سے مچھر کو قابو نہیں کر سکتا۔ اب تم ہی بتاؤ کوئل بی بی کہ انسان زیادہ طاقتور ہے یا ہم جیسے ننھے منھے پرندے اور حشرات الارض؟ بی مکھی نے بڑے گھمنڈ سے اپنے ساتھیوں سے پوچھا اور خود پھر سے اڑ کے کھجور کے تھیلے پر جا بیٹھی، جس پر اس کی کل سے نظر تھی، لیکن میٹھے میٹھے آموں کو چھوڑنا بھی تو نہیں چاہ رہی تھی۔ اب موقع ملا تو وہ کیوں ہاتھ سے جانے دیتی؟ بی مکھی نے سوال تو اپنے ساتھیوں سے کیا تھا، مگر تم بتاؤ بچوں، کیا تم بی مکھی کا گھمنڈ خاک میں ملا سکتے ہو؟ اگر ہاں تو کیسے؟ یہ فیصلہ تم پر چھوڑا، لیکن فیصلہ کرنے میں دیر نہ کرنا، اور